बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। CNN न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका होस्ट मोइन अहमद। CNN न्यूज़ के हफ्तावार बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले हेडलाइंस। बरतानवी अवाम के रोजमर्रा के मामूलात बहाल, हाई स्ट्रीट की रौनकें बहाल हो गईं। रिपोर्ट्स के मुताबिक शॉपिंग पर जाने वालों की तादाद में गुज़श्ता बरस के निस्बत 9.7% का इजाफा। रिटेल कंसल्टेंट्स का कहना है महंगाई और बेरोजगारी के बावजूद हाई स्ट्रीट पर रौनक मामूली बात नहीं। बरतानिया में कौमी सतह पर इमरजेंसी अलर्ट सिस्टम की आजमाइश का शेड्यूल जारी। 23 अप्रैल दोपहर 3 बजे तमाम मोबाइल फोन पर इमरजेंसी पैगाम मौसूल होगा। बरतानिया का टिकटॉक पर बच्चों के कवानीन की खिलाफ वर्जी पर जुर्माने का ऐलान। बच्चों के डेटा को गलत इस्तेमाल करने पर मारूफ एप्लीकेशन को 12.7 मिलियन पाउंड्स का जुर्माना। ICO के तर्जुमान का कहना था बच्चों की डिजिटल दुनिया में हिफाजत करने के लिए संजीदा इकदामात करना होंगे। यौम पाकिस्तान की मुनासबत से ब्रिटिश पाकिस्तानी फोरम के ज़ेर-ए-तमाम तकरीब का इनेकाद। एजाज सिद्दीकी कहते हैं इस्लाम के नाम पर हासिल किया पाकिस्तान अंदरूनी और बैरूनी मसाइल का शिकार है। शुरका का कहना था हम अपने मुल्क में आईन और कानून की हुक्मरानी चाहते हैं। यूके इस्लामिक मिशन के ज़ेर-ए-तमाम आयशा मस्जिद में इफ्तार डिनर का एहतमाम। मुसलमानों के अलावा दीगर कम्युनिटी मेंबरान की इफ्तार डिनर में भरपूर शिरकत। प्रोग्राम में 2 सफेद फाम मुस्लिम नौजवानों की गुफ्तगू शुरका के लिए महवे मरकज रही। मारूफ पाकिस्तानी अमन के दाई खरलजादा कसरत राय की कश्मीर पीस वॉक का शानदार इस्तकबाल। कसरत राय कहते हैं कश्मीर में इंसानियत सोज मजालिम पर आलमी अकवाम की बंद जुबान इखलाकियात के खिलाफ है। वॉक का मकसद कश्मीर की आज़ादी और भारतीय मजालिम को उजागर करना है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट लंदन के कायद अल्ताफ हुसैन की लंदन में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कायदे तहरीक कहते हैं आज भी 48 घंटों के नोटिस पर सबसे बड़ा जलसा कर सकता हूं। अल्ताफ हुसैन का लंदन में कानूनी माहिरीन पर मुश्तमिल कमेटी तश्कील देने का मुतालबा। मैनचेस्टर के मकामी हॉल में अल-फलाह सोसाइटी के ज़ेर-ए-तमाम चैरिटी डिनर का एहतमाम। नात खां प्रिंस नसीब अब्बास की दिलकश आवाज ने महफिल में समा बांध दिया। उलमाए कराम की रमजानुल मुबारक में सदका और ज़कात के फजाइल पर मुफस्सल गुफ्तगू। इमरान खान की हुकूमत के खात्मे का 1 साल, सियासी मैदान में क्या तब्दीली आई। तहरीक अदम एतमाद से कबल तहरीक इंसाफ महंगाई और दीगर मसाइल का शिकार रही। 2023 मुल्क में आम इंतखाबात का साल, हुक्मरान जमातें इलेक्शन से फरार की ख्वाहां। और रावलपिंडी में पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के माबैन 2 T20 और 2 वनडे मैच शेड्यूल। इस्लामाबाद पुलिस ने न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम को सिक्योरिटी देने की यकीन दहानी करवा दी। बैनुल अक़वामी खिलाड़ियों को सदारती लेवल की सिक्योरिटी फराहम की जाएगी। जी हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। पाक मक्का मीट लिमिटेड, UK's best quality meat, approved from HMC. Enjoy safe and healthy halal meat at fair value. The name of trust and reliability in UK and across Europe. Pak Makkah Meat is following all the healthcare SOPs. 162 to 194 Bishop Road, Birmingham. B5 7EJ. Contact 0121 622 1497. Mohammadi Store presents homemade marinated fine quality fish, chicken and lamb meat. All the poultry items are at fair value. Now be at ease and get prepared food from Mohammadi Store. Contact 0121 7723 120. Help us raise awareness about renal health. Support Global Kidney Foundation and improve the lives of kidney patients. Give hope, give life. We are Global Kidney Foundation.
جی ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ برطانیہ میں کووڈ-19 کے بعد لوگوں کی دفاتر میں معمول پر واپسی شروع ہو گئی، جس کے بعد ہائی اسٹریٹ کی رونقیں بحال ہونا شروع ہو گئیں۔ ریٹیل کنسلٹنٹس کا کہنا ہے کہ بڑھتی ہوئی مہنگائی، اخراجات اور ہڑتالوں کے بعد ہائی اسٹریٹ کی رونقیں بحال ہونا کوئی چھوٹی بات نہیں۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ برطانیہ میں کووڈ کے بعد معیشت کی زبوں حالی اور بڑھتی ہوئی مہنگائی کے حوالے سے تو آئے روز خبریں سامنے آ رہی تھی، لیکن ایک طویل عرصے کے بعد ایک اچھی خبر یہ سامنے آئی کہ لوگوں کی کام کے لیے دفاتر میں واپسی کے سبب اختتام ہفتہ پر ہائی اسٹریٹ کی رونقیں بحال ہونا شروع ہو گئی۔ برٹش ریٹیل کنسورشیم کے مطابق ویکینڈ اینڈز پر شاپنگ کے لیے جانے والے صارفین کی تعداد مارچ میں ایک برس پہلے کے مقابلے میں 9.7% بڑھی ہے، تاہم یہ تعداد وبا سے پہلے کے مقابلے میں اب بھی 10.2% کم ہے۔ لوگوں کی خریداری سے رکنے کی بڑی وجہ مہنگائی بھی ہے، جو فروری میں 10.4% تھی اور اب 40 برس کی نسبت بلند ترین تھی۔ رپورٹ کے مطابق گزشتہ برس مارچ کے مقابلے میں رواں برس مارچ میں بازاروں میں آنے والوں کی تعداد 6.8% بڑھی ہے۔ ریٹیل کنسلٹنٹ اینڈی سمٹر کا کہنا ہے کہ بڑھتی ہوئی مہنگائی، بڑھتے اخراجات کے دباؤ اور ہڑتالوں کے باوجود ہائی اسٹریٹس پر صارفین کی تعداد کا بڑھنا کوئی چھوٹی بات نہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ریٹیل پارک جانے والوں کی تعداد میں کمی واقع ہوئی ہے کیونکہ لوگ کچن کی اشیاء، فرنیچر اور بیڈز وغیرہ جیسی مہنگی اشیاء خریدنے سے گریز کر رہے ہیں۔ ضروری اشیاء مثلاً فوڈ اور انرجی کی قیمتوں میں اضافے کے باعث صارفین دباؤ میں ہیں۔ مہنگائی کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق فروری میں کھانے پینے کی اشیاء گزشتہ 45 برس کی نسبت انتہائی تیزی سے بڑھی ہیں اور سلاد اور سبزیوں کی قلت کے سبب کھانے کی اشیاء کی قیمتوں میں 18.2% اضافہ دیکھا گیا، جو کہ 1978 کے بعد ہونے والا سب سے بڑا اضافہ ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ برطانیہ میں قومی سطح پر پہلے ایمرجنسی الرٹ کی آزمائش 23 اپریل سپہر 3 بجے ہوگی۔ برطانیہ میں قومی سطح پر پہلے ایمرجنسی الرٹ سسٹم کی آزمائش 23 اپریل کو سپہر 3 بجے شروع ہوگی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ملک بھر میں تمام موبائل فونز پر ایمرجنسی پیغام موصول ہونے پر آواز آئے گی۔ فون سائلنٹ پر ہونے کے باوجود ایمرجنسی پیغام موصول ہونے پر بجے گا۔ رپورٹس میں بتایا گیا کہ حکومت کی طرف سے اس ایمرجنسی الرٹ صرف جان لیوا صورتحال کی صورت میں ہی بھیجا جائے گا۔ برطانوی میڈیا کے مطابق الرٹ جنگل کی آگ، سیلابی صورتحال پر مخصوص متاثرہ علاقوں میں بھیجے جائیں گے۔ اس قسم کا موبائل الرٹ سسٹم امریکہ، کینیڈا، ہالینڈ، یونان اور جاپان میں بھی موجود ہے۔ گلزمان گوندل، CNN نیوز کمنٹری۔ ایک اور خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ برطانوی حکومت کی جانب سے ٹک ٹاک کو بچوں کے قوانین کی خلاف ورزی پر 12.7 ملین پاؤنڈز کا جرمانہ عائد کیا گیا ہے۔ ICO کی جانب سے کہا گیا کہ برطانیہ میں ٹک ٹاک ایپ استعمال کرنے کی کم سے کم عمر 13 برس، جبکہ ٹک ٹاک پر 14 لاکھ بچے رجسٹرڈ ہیں جن کی عمر 13 برس سے کم ہے۔ انہوں نے کہا کہ ٹک ٹاک کو بین کرنا مسئلے کا حل نہیں، ہمیں اپنے بچوں کی ڈیجیٹل دنیا میں حفاظت کرنی ہے۔ رپورٹ کریں گی ایمن۔ ٹک ٹاک پر برطانیہ میں بچوں کے قوانین کی خلاف ورزی پر بھاری جرمانے کا اعلان کیا گیا ہے۔ برطانیہ کے انفارمیشن کمشنر آفس نے ٹک ٹاک کو بچوں کے ڈیٹا کا غلط استعمال کرنے پر 12.7 ملین پاؤنڈز کا جرمانہ عائد کیا ہے۔ ICO نے منگل 4 اپریل کی صبح جرمانے کا اعلان کیا کیونکہ ٹک ٹاک بچوں کے ڈیٹا کے غلط استعمال کی متعدد خلاف ورزیوں کا مرتکب ہے۔ ٹک ٹاک ایپ چین کے ملک میں بنائی گئی اور وہ اس کے مالک ہیں۔ UK کے انفارمیشن کمشنر جان ایڈورڈ نے میڈیا کو بتایا کہ برطانیہ میں بچوں کو نہ صرف جسمانی بلکہ ڈیجیٹل حفاظت کے لیے قوانین موجود ہیں جن کی ٹک ٹاک نے خلاف ورزی کی ہے۔ برطانیہ میں ٹک ٹاک استعمال کرنے کی کم سے کم عمر 13 سال ہے۔ ECO کے دعوے کے مطابق اس وقت برطانیہ میں اندازاً 1.4 ملین یعنی 14 لاکھ بچے جو 13 سال سے کم عمر کے ہیں ٹک ٹاک پر رجسٹرڈ ہیں۔ ان بچوں کو نامناسب طریقے سے اس پلیٹ فارم تک رسائی دی گئی ہے اور ان کے والدین سے رضامندی حاصل نہیں کی گئی اور نہ ہی ان کی عمر کا کوئی چیک کیا گیا۔ یہ بات بچوں کے ذاتی تحفظ کو شدید خطرے میں ڈال سکتی ہے۔ اس بات کا قوی امکان ہے کہ بچوں کے ڈیٹا اور ان کی پروفائل استعمال کر کے انہیں ٹریک کرنے کے لیے استعمال کیا گیا ہو۔ ٹک ٹاک کے مالکان نے اس فیصلے سے اختلاف کیا۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ اس بارے میں اقدامات کریں گے، جبکہ آسٹریلیا نے اپنے پورے ملک میں گورنمنٹ کے تمام آلات سے ٹک ٹاک پر پابندی عائد کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ آسٹریلیا، امریکہ، کینیڈا، ناروے، نیوزی لینڈ اور یورپی یونین نے ٹک ٹاک کو جزوی طور پر بین کیا ہے، جبکہ افغانستان اور بھارت دونوں نے ٹک ٹاک پر مکمل پابندی عائد کر دی ہے۔ برطانوی خارجہ امور کے آفس نے کہا کہ ٹک ٹاک کو برطانیہ میں بین کرنا اس مسئلے کا حل نہیں بلکہ بچوں کی ڈیجیٹل دنیا میں حفاظت پر سنجیدگی سے اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ برٹش پاکستانی فورم کے زیر اہتمام یوم پاکستان کی مناسبت سے برمنگھم میں ایک خوبصورت تقریب کا اہتمام اور اس میں پاکستانی کمیونٹی نے بھرپور شرکت کی اور پاکستان کو درپیش سیاسی اور معاشی مسائل سے نمٹنے کے لیے انفرادی اور اجتماعی طور پر مل کر کام کرنے کا عزم کیا۔ رپورٹ کریں گے مستبین احمد بٹ۔
برٹش پاکستانی فورم کے زیر اہتمام ہونے والی یوم پاکستان کی ترقی و خوشحالی کے عنوان سے منعقدہ تقریب میں چیئرمین برٹش پاکستانی فورم اعجاز صدیقی، صدر نوید احمد باجوہ اور دیگر نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان واحد ملک ہے جو اسلام کے نام پر مارز وجود میں آیا اور آج پاکستان کو بہت سے اندرونی اور بیرونی چیلنجز کا سامنا ہے۔ دنیا میں آباد تمام اوورسیز پاکستانیوں کو اپنے پیارے وطن کی ترقی اور خوشحالی کے لیے انفرادی اور اجتماعی طور پر کاوشیں کرنی ہوں گی۔ 70 سال سے زائد کا عرصہ ہو گیا پاکستان کو بانی پاکستان جیسا کوئی لیڈر نہیں ملا، جبکہ پاکستان کے بعد آزادی حاصل کرنے والے ملک دنیا کے ترقی پذیر ممالک میں شامل ہو گئے ہیں۔ اوورسیز پاکستانی پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے کسی بھی قسم کی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ آج کے حکمران کشکول لے کر پھر رہے ہیں لیکن دنیا گھاس تک نہیں ڈال رہی۔ ہمیں تمام فروئی اختلافات اور سیاست سے بالاتر ہو کر پاکستان کی ترقی کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا۔ آج پاکستانی روپے کی قدر دنیا میں نہیں رہی اور ڈالر دن بدن بڑھ رہا ہے۔ غریب عوام آٹے اور بھوک و افلاس سے خودکشیاں کر رہے ہیں، پر حکمرانوں کے کانوں پر جوں تک نہیں رنگ رہی، جن کی اقتدار کی ہوس نے پاکستان کو خطرناک معاشی چوراہے پر کھڑا کر دیا ہے۔ اس موقع پر اعجاز صدیقی، نوید باجوہ اور دیگر نے CNN نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہم اپنے ملک میں آئین و قانون کی حکمرانی چاہتے ہیں جہاں انصاف سب کے لیے برابر ہو، جبکہ برٹش پاکستانی فورم ملک کا مثبت امیج دنیا بھر میں اجاگر کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ برٹش پاکستانی فورم کے پلیٹ فارم سے 23 مارچ کے حوالے سے ایک نشست کا اہتمام کیا گیا، جس میں تمام مکاتب فکر کے ساتھ ساتھ ہر فیلڈ کے انسانوں نے یہاں پہ شرکت کی اور اپنے ملک سے والہانہ محبت کا اظہار کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ آج ملک میں چونکہ زلزلے کے حوالے سے بھی دعا کی گئی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اپنے ملک سے والہانہ محبت کا بہترین ذریعہ ہے کہ ہم سب مل جل کر اپنے وطن سے محبت کا اظہار کریں۔ اور اس کے ساتھ میں خاص کر یہ میسج پاکستان آرمی کے لیے بھی کہوں گا کہ ہم اپنی پاکستان آرمی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ برٹش پاکستانی فورم کے پلیٹ فارم سے ہم نے 23 مارچ کے حوالے سے ایک نہایت خوبصورت و پروکار تقریب کا اہتمام کیا ہے، جس میں قیام پاکستان کے اغراض و مقاصد اور ہمارے آج کل جو حالات چل رہے ہیں، ملکی حالات ہیں، اس پہ روشنی ڈالی گئی ہے، اور مقررین نے بہت اپنے قیمتی جو ہیں اظہار خیال کیا ہے اور تجاویز پیش کی ہیں تاکہ پاکستان کی ترقی میں ہم اوورسیز پاکستانی کس طرح سے اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں۔ پاکستان میں جو آزادی صحافت پر قدغن لگائی گئی ہے اور جو صدیق جان کو انہوں نے قید کیا ہے اور بلا وجہ اس کے اوپر پرچہ کیا ہے اور دہشت گردی کی دفعات لگائی ہیں، یہ کوئی کچھ نہیں بنتا، تو یہ اس کو نہیں کرنا چاہیے۔ آج برٹش پاکستانی فورم کے زیر اہتمام ہم نے 23 مارچ یوم پاکستان منایا، اور اس میں برمنگھم سے کاروباری شخصیات نے اور علمی شخصیات نے شرکت کی، اور ہم مشکور ہیں کہ لوگوں کا بہت بڑا مجمع یہاں پہ آیا، اور ہم پاکستان کے ساتھ اتحاد اور یگانگت کا ثبوت دیتے ہوئے ہم نے یہ عزم کیا ہے کہ ہم ہر حال میں پاکستان کی عظمت کو بحال کریں گے۔ ہم پاکستان کے لیے کسی قسم کی مالی اور جانی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ اوورسیز پاکستانیوں نے ہر ممکن پاکستان کے مثبت پہلو کو ہر سطح پر پروان چڑھایا، لیکن پاکستان سے اچھی خبریں نہ آنا لمحہ فکریہ ہے۔ مستبین بٹ، CNN نیوز، برمنگھم۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ UK اسلامک مشن والسل برانچ کے زیر اہتمام عائشہ مسجد میں افطار ڈنر کا اہتمام، اور اس میں مسلمانوں کے علاوہ دیگر کمیونٹیز کے خواتین و حضرات نے بھی بھرپور شرکت کی۔ پولیس اینڈ کرائم کمشنر اور ڈپٹی لارڈ میئر نے تقریب میں بطور خاص شرکت کی، جبکہ اذان کی آواز سنتے ہی مسلمانوں کے علاوہ غیر مسلموں نے بھی روزہ افطار کر کے عملی طور پر یکجہتی کا مظاہرہ کیا۔ تقریب کی خاص بات 2 وائٹ مسلمز کی باہمی دلچسپ گفتگو رہی، جس سے شرکاء خوب محظوظ ہوئے۔ رپورٹ کریں گے محمد عزیر۔ برمنگھم کے نواحی ایریا والسل کی عائشہ مسجد میں UK اسلامک مشن والسل برانچ کے زیر اہتمام انٹر فیتھ افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا، جس میں تمام آفیشلز، مسلم و غیر مسلم اہم شخصیات نے اپنی فیملیز اور بچوں سمیت بھرپور شرکت کی۔ پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے امام محمد سعید نے کیا۔ اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون۔ نائب صدر عائشہ مسجد ڈاکٹر عدیل ریاض نے میزبانی کے فرائض آسان طریقے سے ادا کرتے ہوئے پروگرام کے اغراض و مقاصد بتاتے ہوئے کہا کہ ہم ایسے پروگرامز جاری رکھیں گے جس سے نوجوان نسل کو اسلام کو سمجھنے میں مدد مل سکے۔ انٹرافیتھ ریلیشن شپ کو جتنا مضبوط کرنے کی ضرورت آج ہے، پہلے کبھی نہیں تھی۔ امن، سلامتی، محبت، رواداری کا پیغام عام کرنے کی ضرورت ہے۔ اس دوران پولیس اینڈ کرائم کمشنر سائمن فوسٹر، ڈپٹی لارڈ میئر والسل کونسلر کرسٹووے اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ برطانیہ میں کثیر الثقافتی سوچ پروان چڑھ رہی ہے۔
यहाँ पर आबाद कम्युनिटीज एक दूसरे के मजाहिब और इबादत गाहों का एहतराम करती हैं और एक दूसरे के मजहबी अकायद का एहतराम मल्टी कल्चरल सोसाइटी को जन्म देता है। इस प्रोग्राम की खास बात दो सफेद फार्म मुस्लिम जुनैद और रहीम की थी, जिनकी दिलचस्प गुफ्तगू से शुरका खूब महजूज होते रहे। Say things wrong, do things wrong. People just put their heads on one side and go, oh, It's okay. He's a new Muslim. and it works. It works a treat. For us. So very quick bit about our backgrounds. Okay, so my background is that I was born and raised as a Roman Catholic. Alhamdulillah. I was born and raised Roman Catholic. I went to church every Sunday. I went to Catholic school. I was educated under Catholicism. My uncle was a parish priest. I was always in. इस दौरान CNN न्यूज से गुफ्तगू करते हुए डॉक्टर अदील रियाज, साइमन फोस्टर, कौंसल क्रिस, मोहम्मद आरिफ, चेयरमैन UM और दीगर ने कहा कि कई दिहाइयों से मुख्तलिफ कम्युनिटीज यहाँ पर एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत से रह रही हैं और एक दूसरे को समझने के लिए इस किस्म के प्रोग्राम्स बहुत जरूरी हैं। The breaking of the fast, and I'm delighted to be invited here as Deputy Mayor. I look forward to coming again in the future at one of your open days. It's a wonderful facility you've got here. People are obviously very engaged with it. It's lovely to be here this evening with my daughter, my Deputy Mayoress, my daughter Louisa. My name's Simon Foster and I'm the West Midlands Police and Crime Commissioner. It's an absolute pleasure to be here. It's wonderful that we have gathered here people, family, friends and the local community all coming together to celebrate this unity in the community iftar. मुसलमानों की पूरी दुनिया में जिम्मेदारी है कि इस्लाम की दावत गैर मुस्लिमों तक पहुंचाई जाए और स्पेशली वेस्ट में जो रहने वाले मुसलमान हैं उनकी तो ज़्यादा ही ज़िम्मेदारी बनती है कि हम इस्लाम का मैसेज सब लोगों तक लेके जाएं। यूके इस्लामिक मिशन पूरे मुल्क में पिछले 60 साल से ये काम कर रही है और आयशा मस्जिद अल्हम्दुलिल्लाह इसमें क्वाइट एक्टिव है। हर साल हम एक इफ्तार डिनर करते हैं जिसमें अपनी कम्युनिटी के हम गैर मुस्लिमों को बुलाते हैं। इस दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बहुत ज़्यादा कामयाब इफ्तार डिनर हुआ जिसमें 180 के करीब नॉन मुस्लिम्स और न्यू मुस्लिम्स जो लोग रिवर्ट हैं वो शरीक हुए मुख्तलिफ वॉक्स ऑफ लाइफ से। इसमें प्रोफेशनल लोग भी हैं, इसमें बिजनेसमैन भी हैं और हर किस्म के पॉलिटिशियंस भी हैं जो हमारी कॉल पे इधर आए हैं। Assalamu alaikum. Wa rahmatullahi wa barakatuh. My name's Junaid Rahim. My name's Mohammed Yusuf Bashforth. Do you know, together we're affectionately known as... We're the two white Muslims. Hey, we're told there's 3 very good reasons for that. Reason number 1. There are 2 of us. Reason number 2. We're both white. Most importantly though, reason number 3. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. We are both Muslim. And proud of it too. And proud to be Muslim. Absolutely so. And we're here in Walsall at the Masjid Aisha to celebrate an iftar. This is a community iftar where the whole of the community get together. They've invited Muslims and non-Muslims alike, some dignitaries, majority ordinary everyday people. It's great for Aisha Mosque to organise a unity iftar that brings the community together. And I think in UK we need to demonstrate to the community what Ramadan is and what iftar is, because it's important that we unite the whole community. We invite the non-Muslims to the mosque and to show them what iftar is all about, what the fasting month to the Muslim community is all about. Alhamdulillah, ये आयशा मस्जिद का एक आप कह लें कि बहुत ज़बरदस्त इक़दाम है कि हम हर साल असल में माह रमज़ान में इस तरह कम्युनिटीज़ को इकट्ठा करते हैं। ये हमारा बुनियादी मजहबी फ़रीज़ा है कि हम इस्लाम का पैगाम इंसानियत तक पहुँचाएँ। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि ख़ातमुन नबिय्यीन है, उसके बाद उम्मत का ये फ़रीज़ा है। उसी फ़रीज़े की अंजामदही के लिए हमने इस नौइयत के और भी बहुत सारे प्रोग्राम करते हैं, लेकिन रमज़ान का ये यूनिटी इफ्तार अपनी एक मुनफरिद हैसियत रखता है। I work and live in this community. I police this community. My colleagues are of a multi-faith. I've got a Hindu sergeant, I've got a Muslim colleague, I've got a Christian colleague, and non-faith colleagues. I've got colleagues from Eastern Europe. I've got colleagues from this country. I've got colleagues from all over, and I think it's important because we all live in this community. We all serve this community. We are this community. Like, there is no division. We are Walsall, aren't we? Really. So it's really important. Part of our beat is Chuckry, Porphyry, Delves, Parkhall, multicultural, all sorts of cultures. Really important that we all get on, get along. And when I talk to members of the public, they turn around and say, we all do try our level best. Although we got very, very different cultures and come from all parts of the world, we try and get on. And it's our job as the police to try and make sure we
इसी असना में अजान की आवाज बुलंद हुई और रोजा इफ्तार हुआ। दीगर मज़ाहिब ने इस इत्तेहाद और यकजहती को खुशान करार देते हुए एक ही टाइम में खाने का आगाज किया। शुरका का कहना था कि इस तरह के यूनिटी इफ्तार इंट्रा फेथ कम्युनिटीज को इत्तेहाद और इत्तफाक के साथ रखने में अहम किरदार अदा करते हैं, जिसको जारी रहना चाहिए। मोहम्मद उज़ैर, CNN न्यूज़, वॉल्सो। पाकिस्तान के मशहूर पीस वॉकर खरलजादा कसरत रॉय कश्मीर पीस वॉक करते हुए मैनचेस्टर से बर्मिंघम पहुंचे तो ओवरसीज कश्मीरियों ने उनका भरपूर इस्तकबाल किया। कसरत रॉय का कहना था कि ये वॉक मकबूजा कश्मीर में इंसानियत सोज मजालिम के खिलाफ है, जहां इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों के खिलाफ जुबान बंदी है। उन्होंने कहा कि इस वॉक के जरिए उन मजलूमों की आवाज़ को दुनिया तक पहुँचाना चाहता हूँ। मैनचेस्टर से लंदन फिर यूरोपीय ममालिक से होता हुआ अक़वाम मुत्तहिदा के ऑफिस तक पहुँचूंगा। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान के मारूफ और मशहूर पैदल चलने वाले खरलजादा कसरत राय बरतानिया में कश्मीर पीस वॉक कर रहे थे। चंद दिन पहले इस वॉक का आगाज मैनचेस्टर से किया और मुख्तलिफ शहरों से होते हुए 150 किलोमीटर से ज्यादा सफर तय करते हुए तहरीक कश्मीर बरतानिया के रहनुमा चौधरी नसर इकबाल के हमरा बर्मिंघम पहुंचे। इनका इस्तकबाल सदर तहरीक कश्मीर बरतानिया राजा फहीम कयानी, सदर तहरीक कश्मीर बर्मिंघम ब्रांच चौधरी अकरामुल हक, ओवरसीज कश्मीरियों ने अपने दीगर साथियों के हमरा किया। खरलजादा कसरत राय ने CNI न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि वॉक का मकसद कश्मीर की आज़ादी और भारत के मकबूजा कश्मीर में होने वाले मजालिम को उजागर करना है। मुख्तलिफ शहरों से होता हुआ इस वॉक का इख्तिताम लंदन में किया जाएगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं ही दुनिया में एक बंदा हूं जो कि स्पेसिफिक काजेज़ के ऊपर वॉक करता हूं। ये मेरी वॉक जो है ये मैनचेस्टर टू लंदन चल रही है, जिसका आज यहाँ बर्मिंघम में पहुँचा हूँ। पूरा दिन बारिश में भी वॉक होती रही और सख्त सर्दी में भी वॉक होती रही। मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा अपने कश्मीरी भाइयों से कि कभी भी आज़ादी प्लेट में रख के नहीं मिलती, उसके लिए कुर्बानी देना पड़ती है। और तहरीक आज़ादी कश्मीर की जो कुर्बानियों का तसलसल है, मैं उसी का एक हिस्सा हूँ। और ये जो मैं सेक्रीफाइस कर रहा हूँ, ये जो मैं पैदल इतनी सर्दी में सफ़र कर रहा हूँ, इसका सिर्फ एक ही मकसद है कि दुनिया को बावर करवा सकूं कि कश्मीर के अंदर किस लेवल पे जाके मजालम हो रहे हैं, किस तरह से कश्मीरी लोग एक जेल की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और कश्मीरियों को अब उनका हक़ खुद इरादियत देना ही पड़ेगा। ये नविश्ता दीवार है कि इंशाअल्लाह कश्मीर आज़ाद होगा। इस मौका पर बर्मिंघम में इस्तकबालिया टीम के रहनुमा फहीम कयानी, नसर इकबाल, इकरामुल हक और दीगर ने CNI न्यूज़ को बताया कि कसरत राय का मुनफरिद अंदाज ब्रिटिश, कश्मीरी और पाकिस्तानी नौजवानों ने इंतहाई पसंद किया, जिस पर हमारे बच्चे भी हमसे पूछते हैं कि कश्मीर में किस कदर मुजालिम ठाए जा रहे हैं कि इस सर्दी और बारिश में एक आदमी इनकी आवाज़ को दुनिया तक पहुँचाने के लिए पैदल सफ़र कर रहा है। कसरत राय साहब हमारे पाकिस्तान का फ़ख्र है, इंटरनेशनल वॉकर है और इन्होंने बरतानिया को कश्मीर कोज़ के लिए चुना है। मैनचेस्टर से ये चले 2 दिन पहले, फिर स्टोक ऑन ट्रेंट आए, फिर अभी सख्त बारिश के अंदर, यानी आज अभी हमारे लिए खड़ा होना मुश्किल है, लेकिन स्टोक से ये 70-80 किलोमीटर का सफ़र तय करके पैदल यहाँ पहुँचे हैं। सिर्फ एक ही मकसद है, कश्मीर की आज़ादी। ये हमारे माथे का झूमर है, हम इनको खराज तहसीन पेश करते हैं और हम ये हमारा हौसला बढ़ता है जब पाकिस्तान की कौम चट्टान बनकर तहरीक आज़ादी कश्मीर के साथ खड़ी है और उनके जो एक कमिटमेंट है कश्मीर के साथ, उससे हमारा हौसला बढ़ता है। और ये पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए पूरी दुनिया में जा रहे हैं कि पाकिस्तानी कौम पूरी दुनिया के अंदर जो इंसानियत से मोहब्बत रखने लोग मजलूम कश्मीरियों के साथ खड़े हैं। कसरत राय साहब को हम यहाँ बर्मिंघम में तहरीक कश्मीर के प्लेटफार्म से वेलकम करते हैं। ये कसरत राय साहब जिन्होंने मैनचेस्टर से कश्मीर के लिए, कश्मीर की आवाज़ को बुलंद करने के लिए इन्होंने वॉक शुरू की, जो इंडियन हाई कमीशन लंदन तक इख्तिताम पजीर होगी। तो आज यहाँ ये बर्मिंघम पहुँचे हैं। हम तहरीक कश्मीर के प्लेटफार्म से इनको वेलकम करते हैं, उनको खराज तहसीन पेश करते हैं। कसरत राय साहब मैनचेस्टर से उन्होंने अपने सफ़र का आगाज़ किया। कश्मीर सॉलिडरिटी वॉक है इनकी मैनचेस्टर से लंदन तक।
اور اس میں یہ کشمیر کاز کو جو ہے اجاگر کر رہے ہیں, لوگوں سے مل رہے ہیں, کمیونٹی سے ملاقات کر رہے ہیں. اور چونکہ یہ واک کرتے ہیں تو ایک ہیلدی ایکٹیویٹی ہے, لوگ بڑا دلچسپی سے ان کو دیکھتے ہیں, سنتے ہیں, ملتے ہیں, بڑا خوش ہوتے ہیں. اور ان کا ایک نام ہے گنیز بورڈ کا ورلڈ ریکارڈ میں بھی واک کے حوالے سے, تو یہ پوری دنیا میں ایک پہچان ہے پاکستان کی. Who is an international peace walker, and he's been very welcoming into Birmingham today as well. And we understand he's been travelling across the world from Pakistan, representing the voiceless people in Kashmir. And his target is to travel across Europe. He's recently travelled from Manchester to Birmingham, and he next will be travelling on further on to London, and then further on to Switzerland, all the way across Europe. To stand and show his solidarity to the Indian occupied Kashmir and the people there who are suffering, and to highlight the flashpoint area of Kashmir to the whole international community, to get them to take some action and to end the curfew there and give back the returns of self-determination rights to the people of Kashmir. شرکا کا کہنا ہے کہ احتجاج ریکارڈ کروانے کا یہ منفرد انداز انٹرنیشنل میڈیا میں مسئلہ کشمیر کو اجاگر کرنے میں معاون ثابت ہو سکتا ہے. اور آپ کو بتائیں کہ متحدہ قومی موومنٹ لندن کے قائد الطاف حسین نے لندن میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ آج بھی 48 گھنٹے کے نوٹس پر سب سے بڑا جلسہ کر سکتا ہوں. انہوں نے کہا کہ ایم کیو ایم پاکستان کی کوئی حیثیت نہیں, لوگ آج بھی الطاف حسین کو جانتے ہیں. انہوں نے ایم کیو ایم پاکستان کو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی حمایت یافتہ قرار دیا. ان کا مزید کیا کہنا تھا, آئیے دیکھتے ہیں. متحدہ قومی موومنٹ لندن کے قائد الطاف حسین نے کہا کہ وہ آج بھی 48 گھنٹے کے نوٹس پر سب سے بڑا جلسہ کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ وہ آج بھی عوام کے دلوں میں رہتے ہیں اور ان کی مقبولیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ کراچی میں حالیہ ضمنی انتخابات میں جب انہوں نے بائیکاٹ کی اپیل کی تو ووٹوں کی شرح بہت کم رہی. الطاف حسین نے یہ باتیں لندن کے علاقے ایجویر میں جمعرات کو ایم کیو ایم کے دفتر میں ایک پریس کانفرنس میں کی. انہوں نے کہا کہ آج بھی فری ہینڈ ملے تو وہ 48 گھنٹوں میں سب سے بڑا جلسہ کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ ایم کیو ایم پاکستان کی کوئی حیثیت نہیں اور عوام صرف الطاف حسین کو جانتے ہیں. انہوں نے صحافیوں اور کارکنوں سے سوال کیا کہ آپ الطاف حسین کے سوا کسی اور کو ایم کیو ایم سمجھتے ہیں. انہوں نے کہا کہ سن 80 اور 90 کی دہائی میں ایم کیو ایم کراچی میں بلا شرکت غیر راج کرتی تھی, جبکہ حیدرآباد سمیت سندھ کے کئی شہری علاقوں میں بھی پارٹی کا بہت اثر تھا. ان علاقوں میں قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی زیادہ تر نشستیں ایم کیو ایم ہی جیت لیتی تھی. الطاف حسین نے کہا کہ پراپرٹیز کیس میں لندن کی عدالت نے ایم کیو ایم پاکستان کے حق میں فیصلہ دیا. اگر برطانوی حکومت اور برطانوی کورٹس کی بار ایسوسی ایشن نے اس یک طرفہ فیصلے کا سنجیدگی سے نوٹس نہیں لیا تو یہ فیصلہ برطانیہ کے منصفانہ نظام میں ایک بدنما لکیر کا حصہ ضرور بنے گا. انہوں نے برطانیہ کی وزیر داخلہ, وزیر خارجہ اور ہاؤس آف لارڈ سے اپیل کی کہ وہ قانونی ماہرین پر مشتمل ایک کمیٹی قائم کریں جو عدالتی فیصلے کا باریک بینی سے جائزہ لیں. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ مسعود حسن صاحب سے جا کے پوچھ لیجئے, وہ آپ کو بتا دیں گے کہ میں صحیح کہہ رہا ہوں یا غلط کہہ رہا ہوں کہ ضیاء الحق کی سمری ملٹری کورٹ سے میں نے 9 مہینے کی سزا پوری کی, ایک دن کی معافی نہیں مانگی. تو اب آپ دیکھیے کہ میری آواز کو خاموش کرنے کے لیے انہوں نے کہا ایم کیو ایم اس طرح تو ختم ہو نہیں رہی, لہذا 1986 کو پھر مجھے اریسٹ کیا گیا. کبھی ہوم سیکریٹری چلے آ رہے ہیں. اچھا ان کے ساتھ جو ہے جو سول ڈریس میں جو لوگ ہوتے تھے وہ ایسے ہوتے تھے ہمارے یہ ہیں, ہمارے یہ ہیں. میں بچپن سے سبق پڑھا رہا ہوں اپنی نوجوانی سے کہ ایجنسی, اس تو لوگ کہتے تھے سیمنٹ کی ایجنسی, آٹے کی ایجنسی, پراپرٹی کی ڈیلرز کی ایجنسی. کون سی ایجنسی؟ میں نے کہا ایجنسیاں جنہوں نے ملک کو تباہ کیا. پھر آہستہ آہستہ جب ذہن بننے لگا تو پھر میں نے بتایا کہ آئی ایس آئی کیا ہے, ایم آئی کیا ہے, آئی بی کیا ہے, ایف آئی اے کیا ہے. These are the protectors wrongdoings of 2% elite class. They are not the protector of the assets of Pakistan and the people of Pakistan and the country.
अल्ताफ हुसैन ने MQM पाकिस्तान को एस्टैब्लिशमेंट की हिमायत याफ्ता करार दिया और इल्जाम लगाया कि MQM के खिलाफ प्रॉपर्टीज केस में सारी फंडिंग पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI ने की है। गुज़श्ता महीने लंदन की हाई कोर्ट ने अपने फैसले में कहा था कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान ही असल MQM है और MQM ट्रस्ट की तमाम जायदादों और प्रॉपर्टीज की मालिक और जायज हकदार MQM पाकिस्तान ही है। और यहाँ लेंगे छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, स्टे विद अस। Global travel offer, cheapest airline ticket for Pakistan, Africa, Asia, USA, Canada, Saudi Arabia and many destinations of the world. Best offers for Hajj, Umrah and holidays. For booking, call now 020-337-11336 and 07850214716. Lines open 24 hours. Al Qayyum Foundation International आलमी वबा की वजह से गरीब और नादार लोगों की खिदमत में पेश है। आप भी इस कार्य खैर में शामिल होकर मुश्किल वक्त में इंसानियत की खिदमत में हमारा साथ देकर कुर्बत इलाही हासिल कर सकते हैं। प्लीज डोनेट जेनरसली फॉर दिस ग्रेट कॉज। और यहाँ आपको बताएं कि मैनचेस्टर के मकामी हॉल में अल-फलाह सोसाइटी के ज़ेर एहतमाम एक चैरिटी डिनर का एहतमाम हुआ, जिसमें मैनचेस्टर की सियासी, समाजी और मजहबी शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। उलमा कराम की जानिब से रमज़ान मुबारक में सदका और ज़कात के फ़ज़ाइल पर मुफस्सल गुफ्तगू की गई, जबकि सनाखान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रिंस नसीब अब्बास ने अपनी खूबसूरत आवाज़ में सूफियाना कलाम पढ़कर समा बांध दिया। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। अल-फलाह सोसाइटी की जानिब से मुनाकिद होने वाले चैरिटी डिनर में लोगों की कसीर तादाद ने शिरकत की। तकरीब में सदर अल-फलाह सोसाइटी मोहम्मद अयूब, चेयरमैन अल-फलाह सोसाइटी जुल्फ़िकार मित्यालवी, मेहमान खुसूसी मेयर तजम्मुल खान और काउंसलर फरीद हुसैन थे। चेयरमैन मस्जिद कमेटी अरशाद खराना, चेयरमैन बिलाल मस्जिद हाजी मोहम्मद सिद्दीक, मेयर्स, डिप्टी मेयर, काउंसलर, सियासी और समाजी शख्सियात और उलमा कराम समेत 500 से ज्यादा लोगों ने तकरीब में शिरकत की। तकरीब का आगाज तिलावत कुरान पाक से किया गया, जिसके बाद सनाखान मुस्तफ़ा प्रिंस नसीब अब्बास ने खूबसूरत अंदाज में सूफियाना कलाम पढ़कर तकरीब में समा बांध दिया। बादशाह उलमा कराम ने खिताब करते हुए माह रमजान में सदका और ज़कात के फज़ाइल पर मुफस्सल गुफ्तगू की, जिस पर शुरकाए तकरीब ने अल-फलाह सोसाइटी को दिल खोलकर इमदाद फराहम की। उलमा कराम ने कहा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दिए हुए माल से उसकी बीमार, लाचार और गरीब मखलूक की खिदमत करना अल्लाह की रज़ा का बेहतरीन जरिया है। रब तआला किसी बंदे से कलाम करता होगा, रब तआला किसी को नूर के मिंबर अता फरमाएगा, तो इससे मुराद ये है कि उन बंदों का काम बन जाएगा, अल्लाह ताला उनकी बख्शिश फरमा देगा। तकरीब के अख्ताम पर कुरान नाज़ी के जरिए खुश नसीब आदम जलील को उम्र का फुल पैकेज दिया गया, जबकि पाकिस्तान की सलामती और कश्मीर की आज़ादी के लिए खुसूसी दुआ भी की गई। फरहद काज़मी, CNN न्यूज़, मैनचेस्टर। फर्द कायम रब्ते मिल्लत से है तना कुछ नहीं, फर्द कायम रब्ते मिल्लत से है तना कुछ नहीं, मौज है दरिया में बैरून दरिया कुछ नहीं। अल-फलाह सोसाइटी इसर वाली जो माशाल्लाह ये तंजीम है, जो आज इसका जो इवेंट हुआ है आज माशाल्लाह, ये एक लीड्स की मैं कहता हूँ कि हिस्ट्री में ये एक माशाल्लाह हिस्ट्री बनी है यहाँ पे कि माशाल्लाह रमज़ान में और माशाल्लाह इनकी तकरीब में तकरीबन 75-80 हज़ार पाउंड जो है वो इकट्ठा हुआ है और पूरे इलाके ने और लोगों ने फराखदिली का मुजाहरा किया है। ये सारी मेहनत का रिजल्ट है, जुल्फ़कार भाई जी मेहनत किया उसका नतीजा है। इन्हें एक पौधा लाया सी आज दरख्त है, मैं बहुत खुश हाँ। तो इंशाल्लाह ये जो हुकूमत ने कम से अस्पताल वगैरह ये इन्ना कुछ की है, इन सारे लोगों की मेहनत सी। हुकूमत को वैसे मैं सुनने तक ही रहा भाई फंड को नहीं, पर 6 गड्डियाँ प्रोटोकॉल वास्ते हैं, पेट्रोल वास्ते हैं, ठीक है। चकसवारी अस्पताल नहीं बनता, रियाम पुल आने बना सा, ठीक है। चकसवारी सड़क नहीं बनाई सक रहे, मैं आना क्या ये हो कोई करी रहे, ठीक है। तो ये असाने भैन भरा ओवरसीज ने इन्होंने होकर जाए, मैं अल्हम्दुलिल्लाह जिथे जी हो सके मई दिहाड़ी राती 24 घंटे जिस तरह आसन उस तरह हाजिर हैं। मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, ये आप सब लोगों ने देख लिया है कि आज का प्रोग्राम एक मिसाली प्रोग्राम है और आज की जो कलेक्शन है वो इस फलाह इदारे की रिकॉर्ड है और ये सब लोगों के ताउन से है और आप लोगों के ताउन की वजह से आज ये प्रोग्राम यहाँ तक पहुँचा है। और मैं आगे भी आपसे ये अपील करता हूँ कि आप जो है ना हमारे साथ ताउन करें और आपके बगैर ये इदारा कुछ नहीं है। अल-फलाह सोसाइटी 22 साल से गरीबों की फलाह बहबूद के लिए पेश है। ये तमाम जो है हमारे डोनर्स की मारून मिन्नत है। आज का जो प्रोग्राम है ये हमारी पूरी टीम को मुबारकबाद और ये हमारे डोनर की वजह से जो अल-फलाह सोसाइटी के जो प्रोजेक्ट्स हैं ये जारी और सारी हैं। मैं तमाम डोनर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ जिस तरह ये तमाम पुराने रिकॉर्ड जो है इस प्रोग्राम ने तोड़ दिए हैं। जितने अजदाद था इन्हें सब बड़ा शुक्रिया अदा कर रहे हैं जोड़ा इस चार्टी ने फंक्शन कामयाब किया, स्पैशली मीडिया ना, स्पैशली साढ़े होस्ट आबद भाई हर दफ़ा साड़ी चार्टी ने ताउन करने अच्छे हैं। तो उस तो अलावा जितने हजरात आए ने साड़ी चार्टी की
बढ़ चढ़ के हिस्सा के नाल साडी चाटी कामयाब की गई है। इन्हां सारे लोगों का शुक्रिया अदा करने हैं। माल जड़ा ना ऐसी हलाल करने वास्ते ज़कात दियो, गरीबों की मदद करो, अल्लाह खुश होना। यारां ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਚਾਰਟੀ 'ਚ ਹਿੱਸਾ ਗਿੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨੇ ਆ ਤੇ ਬਿਲਖੁਸੂਸ ਅਸਾਂ ਭਾਈ ਆਬਦ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨੇ ਆ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਚਾਰਟੀ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਡਿਨਰ ਨੇ ਇਹ ਦੁਲਾ ਸਨ ਤੇ ਬਕਾਇਆ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਮਤਿਆਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਅਯੂਬ ਸਾਹਿਬ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਅਯੂਬ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਯੂਕੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਸਦਰ ਹਨ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤਾਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਰ ਸਾਲ ਵਧਣੇ ਜਾਣਾ ਕੰਮ। ਆਦਰ ਅਵਲ ਹਮਦ ਸਨਾ ਇਲਾਹੀ ਜੋ ਮਾਲਿਕ ਹਰ ਹਰ ਦਾ, ਉਸ ਦਾ ਨਾਮ ਜਤਾਰਨ ਵਾਲਾ ਕਿਸੇ ਮੈਦਾਨ ਨਾ ਹਰਦਾ। ਪਿਆਰੇ ਤੱਕੋ ਕਿਤਨੇ ਕਿਤਨੇ ਪਿਆਰੇ ਪਿਆਰੇ ਬੰਦੇ, ਮੁਰਸ਼ਦਾਂ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹਨੇ ਆ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नी सरकार नी असा की ये मैसेज दे कि गरीबां यतीमां मस्कीनां ना ख्याल रखो। हम हजरात यहाँ हाजिर हुए हैं, मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और हमें खुशी है कि हमारे इलाके के तकरीबन बहुत सारे सामीन दोस्त यार इकट्ठे हुए हैं और इस अल-फलाह सोसाइटी की कामयाबी के लिए पुरजोश जज्बे के साथ हिस्सा लिया। और आपको बताएं कि बरतानिया के शहर लीड्स में सिख कम्युनिटी की जानिब से मुसलमानों के लिए इफ्तारी का एहतमाम किया गया। रहमतों और बरकतों वाले महीने रमजान मुबारक में मुसलमान हो या गैर मुस्लिम सभी बाहमी हम आहंगी और रवादारी का पैगाम देते नजर आते हैं। गुज़श्ता बर्स की तरह इस साल भी यॉर्कशायर लीड्स की सिख कम्युनिटी की जानिब से अपने मुसलमान भाइयों के लिए इफ्तारी का एहतमाम किया गया। सिख कम्युनिटी के अफराद का कहना था कि रमजान में अपने मुसलमान भाइयों के लिए इफ्तारी का एहतमाम करके दिली सुकून मिलता है। आज जो किंग टायर्स लीड्स वालों इफ्तारी कराई जा रही है भाई कमलजीत सिंह एंड जगदीप सिंह शहरी वालों, तो ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਵਾਈਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਹਰ ਸਾਲ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਇਫਤਾਰੀ ਦੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਗੁਰਬਾਣੀ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਵੀ ਅਵਲ ਅੱਲਾ ਨੂਰ ਪਾਇਆ ਕੁਦਰਤ ਕੇ ਸਭ ਬੰਦੇ, ਏਕ ਨੂਰ ਤੇ ਸਭ ਜਗ ਉਪਜਿਆ ਕੌਣ ਭਲੇ ਸੋ ਮੰਦੇ। ਅਸੀਂ ਉਸੇ ਤੁਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਹੌਕਾ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਸੇ ਤੁਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੱਲਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਏਕੇ ਦਾ ਹੌਕਾ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਕੀ ਕੁਝ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਵੀ ਆਪੋ ਆਪਣਾ ਵੀ ਇੱਕ ਨੈਰੇਟਿਵ ਸਿਰਜਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਆਪੋ ਆਪਣਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਬਟ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਯੂਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਏਕੇ ਦਾ ਸਬੂਤ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਭਾਰਤ ਜਾਂ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਹੀ ਨੇ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀਰ ਆਏ ਆ, ਅਤੇ ਇਹੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਇਹ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਧ ਆਉਣ ਅਤੇ ਏਕੇ ਦਾ सबूत दें। सिख कम्युनिटी का इस तरह मुसलमान कम्युनिटी के लिए इफ्तारी का एहतमाम करवाना रवादारी और हम आहंगी की एक उम्दा मिसाल है। बर्मिंघम सिटी सेंटर में कायम होमलेस कैफ़े में ईस्टर का त्यौहार बेघर अफराद के साथ खुशी और जोशो जज्बे के साथ मनाया गया, जिसमें कम्युनिटी की अहम शख्सियात ने भरपूर शिरकत की और होमलेस अफराद को तोहफे तहफ़ दिए। फलाही तंजीम की जानिब से होमलेस अफराद के बाल कटवाए गए, जबकि उन्हें अशिया खुर्दनोश के पैकेट्स भी मुहैया किए गए। रिपोर्ट करेंगी हदीका शाहीन। बरतानिया भर की तरह बर्मिंघम में भी ईस्टर का त्यौहार मजहबी जोश जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। बेघर की फलाह बहबूद के लिए काम करने वाली फलाही तंजीम फीडो नीडो ने ईस्टर का त्यौहार होमलेस के साथ फ्री कैफ़े में मनाया, जहां हर शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली अहम शख्सियात ख़वातीन और हज़रात को मदऊ किया गया। इस मौके पर होमलेस अफराद की बाल कटिंग के साथ इनके बन संवरने की सहूलियात भी मुहैया की गई, जिसको होमलेस ने खूब एंजॉय किया और ईस्टर की खुशियाँ एक साथ मनाई। कैफ़े को खाने पीने के साथ दुल्हन की तरह सजाया गया। मल्टी कल्चरल माशरे से ताल्लुक़ रखने वाले बेघर अफराद ने फैमिली की तरह एक साथ ईस्टर की छुट्टियां एंजॉय की। इस दौरान मुंतज़मीन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि होमलेस के साथ ईस्टर का त्यौहार मनाने का मकसद इनकी एहसास कमतरी को ख़त्म करके माशरे के आम शहरी के तौर पर इनको मुतारिफ करवाना है, ताकि इनके चेहरों पर भी खुशियाँ बखेरी जा सके। I am the Associate Dean for Scholar School with responsibility on student engagement, community partnership and support strategies which we have always built as an institution. Our mission, vision and value focuses on education for all. That's the vision of our CEO who set up this institution. And we have a partner collaboration with Fido Nido, which is our charitable arm of the institution. They have been doing a lot of work here, as you can see, providing and supporting the homeless and engaging with community partnership and growth. At Fido Nido, in all across our 4 centers in Birmingham, London, Manchester and Bradford, we are celebrating Easter Day, which is falling on Monday, Easter Monday and Good Friday tomorrow, with gifts and a care, so that the homeless people, they don't feel that they are not cared for. All our activities are directed to make them have a sense of belonging, a sense of appreciation and a sense of
pride in themselves. It's the season where we give love and share love. The theme for this party is give love, share love. So we, in the season of Easter and Ramadan, we are using this opportunity to share and give love to our service users. We have food, drinks. This is like an event we have annually every year, and we are just trying to remind them that we care about them, we love them and we support them, and you know, we are doing our best to. ہر سال کی طرح آج بھی فیڈو نیڈو نے جون سا ہے ان کی مدد کرنے کے لیے ان کے لیے ایسٹر ایگ، ان کے لیے گفٹ، ساکس، کیپس وغیرہ کا انتظام کیا ہے. اور جیسا کہ پاکستان ایشین کمیونٹی جون سی ہے، ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ ہمیں ان کی ہر، جیسے کہ یہ لوگ باہر کا اکیلے رہتے ہیں، ان کے پاس گھر نہیں ہوتا، ان کے پاس کھانے کی چیزیں نہیں ہوتی، تو ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کی زیادہ سے زیادہ مدد کر سکیں اس موقع پہ. It's amazing what they've been doing with Fido Nido in terms of all the things they're doing for the homeless. It's absolutely amazing. There needs to be a lot more organisations that actually support wonderful causes like this. So, guys, look on the website and see all the amazing stuff and try and support the homeless during this bank holiday weekend, which actually has a lot of meaning. ہیلو، میرا نام ہمیرا ہے اور ہم یہاں پر آج ایسٹر کی جو فیسٹیول ہے وہ ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں ان کے ساتھ، اور انہیں ایکچولی بلیو ہی نہیں ہو رہا کہ ہم ان کے ساتھ سیلیبریٹ کر رہے ہیں ایسٹر کا یہ خوشی کا موقع. ہم انہیں فوڈ پیکس ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں اور میں اسٹوڈنٹ ریپ ہوں اور انہیں ہیلپ کرنے آئی ہوں میں. So much and I enjoy it every year. فلاحی تنظیم فیڈو نیڈو کی جانب سے ہوم لیس کو ایسٹر کی چھٹیوں کے دوران کھانے پینے کی اشیاء خوردونوش کے گفٹ پیک بھی مہیا کیے گئے تاکہ وہ چھٹیوں کے دوران خوراک کی ضروریات کو پورا کر سکے. اس موقع پر فلاحی تنظیم کے رضاکاروں کو سرٹیفکیٹ بھی دیے گئے. شرکا کا کہنا ہے کہ بے گھر افراد کو عام شہری کے طور پر برابری کی سطح پر لا کھڑا کرنا ان کی احساس کمتری کو ختم کرنے میں فیڈو نیڈو کے چیئرمین زاہد بھٹی اور عبداللہ مشتاق کا اہم کارنامہ ہے، جس پر ہم انہیں خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اور یہاں آپ کو بتائیں کہ پاکستان میں عمران خان کی حکومت کو 1 سال بیت گیا. سیاسی میدان میں کس نے کیا کھویا اور کیا پایا؟ مبصرین کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف آج پاکستان کی سب سے مقبول ترین جماعت، جبکہ پی ڈی ایم کا حکومتی اتحاد حکومت کرنے کا اخلاقی جواز بھی کھو بیٹھا ہے. تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. منظر ہے 9 اپریل 2022 کا، جہاں وزیراعظم ہاؤس کے وسیوریز لان میں سابق وزیراعظم عمران خان سے باز صحافی آرمی چیف کی تعیناتی اور اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات سمیت ملک میں جاری سیاسی کشیدگی کے حوالے سے سوال و جواب کر رہے تھے. پھر اسی رات کا دوسرا منظر پارلیمنٹ ہاؤس کا، رات کے 12 بجے کے قریب، اور اسپیکر اسد کیسر ایک بار پھر اجلاس شروع کر رہے ہیں جو اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ کے لیے صبح سے جاری ہے. تاہم اس بار اسپیکر اسد کیسر کی جذبات سے بھری آواز میں انہوں نے عہدے سے مستعفی ہونے کا اعلان کیا اور اسپیکر کی نشست ایاز صادق کے حوالے کر دی. اجلاس کی صدارت ایاز صادق نے سنبھالی اور پھر تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ کروائی، اور کچھ دیر بعد عمران خان وزیر اعظم نہیں رہے. پارلیمان کی جانب سے ایک وزیر اعظم کو تحریک عدم اعتماد کے ذریعے جب گھر جانا پڑا تو ملک کی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے خود کو غیر جانبدار قرار دینے کا اعلان بھی سامنے آیا. یوں ملک میں ایک نئے سیاسی باب کا آغاز ہوا. لیکن جہاں ایک جانب اقتدار سے رخصت ہو کر دوبارہ حزب اختلاف میں جانے والی پاکستان تحریک انصاف نے اس فیصلے کے خلاف احتجاج در احتجاج کا سلسلہ شروع کیا، وہیں ملک کی باغ دوڑ سنبھالنے والی پی ڈی ایم کی اتحادی حکومت معاشی میدان سمیت ہر محاذ پر چیلنجز کا سامنا کرتی رہی. اسی سیاسی ہلچل کے تسلسل میں مختلف نشیب و فراز سے گزر کر پہلے پنجاب کی صوبائی اسمبلی جنوری 2023 کے وسط میں تحلیل کی گئی اور اس کے 4 روز بعد خیبر پختونخوا کی اسمبلی تحلیل کر دی گئی. تاہم 90 روز میں انتخابات کا انعقاد نہ ہو سکا اور پھر سپریم کورٹ کی ہدایت پر الیکشن کمیشن نے اپریل کے اواخر میں انتخابات کی تاریخ کا اعلان تو کیا، مگر سیکیورٹی اور مالی وسائل کی عدم دستیابی کے باعث اس اعلان کو بدلتے ہوئے 8 اکتوبر کو پنجاب کے انتخابات کی تاریخ دی. ایک بار پھر معاملہ سپریم کورٹ پہنچا اور 14 مئی کو پنجاب کے انتخابات کا شیڈول کا اعلان کر دیا گیا. 2023 ملک میں عام انتخابات کا سال ہے اور اس 1 سال کے دوران سیاست کے اتار چڑھاؤ میں کس نے کیا کھویا اور کیا پایا؟ اس پر ماہرین کا کہنا ہے کہ مارچ 2022 میں عدم اعتماد کی تحریک آنے سے 1 سال قبل عمران خان اور ان کی جماعت پاکستان تحریک انصاف کی مشکلات شروع ہو چکی تھی اور ان کی مقبولیت کا گراف بھی گر رہا تھا.
जिसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि उन्हें न सिर्फ इस दौर में ज़िमनी इंतखाबात में शिकस्त हुई बल्कि खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इंतखाबात के पहले मरहले में PTI के मुकाबले में JUI को कामयाबी मिली। तज्जियाकारों का कहना है कि अपोजिशन की जानिब से इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक पर 27 मार्च को उन्होंने इस तहरीक को नाकाम करने की कोशिश की, ताहम इसमें नाकामी के बाद उन्होंने साइफर के जरिए अवामी हमदर्दी समेटने की कोशिश की। 9 अप्रैल 2022 को अपने खिलाफ अदम एतमाद की कामयाबी के बाद वो सड़कों पर आए और उस वक्त से लेकर अब तक पाकिस्तान में उनकी मकबूलियत में इजाफा हो रहा है, जबकि इमरान खान की मकबूलियत की वजह हुक्मरान इत्तेहाद की पॉलिसियां हैं। हुक्मरान इत्तेहाद की नाकस पॉलिसियों के बायस हुकूमत को अवाम की पजीराई नहीं मिली और इन्हीं नाकस पॉलिसी ने इमरान खान की मकबूलियत में इजाफा किया। और अब हाल ये है कि हुकूमत के पास ऐसी कोई पॉलिसी ही नहीं जिसकी बुनियाद पर वो वोटर्स के सामने उस बयानी को आगे ले जा सकें। ताहम इमरान खान ने सियासी तौर पर अपने लिए मसाइल खड़े किए और उनमें पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियां तहलील करने के इक़दाम शामिल हैं। और खबर शामिल करेंगे पाकिस्तान से, जहां इस्लामाबाद पुलिस ने इस बात की यकीन दहानी करवाई है कि पाकिस्तान आने पर न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम को सदारती लेवल की सिक्योरिटी फराहम की जाएगी। इस्लामाबाद पुलिस ने न्यूजीलैंड के खिलाफ मैचेस के दौरान मुकम्मल सिक्योरिटी देने की यकीन दहानी करा दी। एडिशनल जनरल पुलिस डॉक्टर अकबर नासिर खान की तरफ से सोशल मीडिया पर वाज़े किया गया कि न्यूजीलैंड की टीम को फुल प्रूफ सिक्योरिटी देंगे। उन्होंने कहा कि इंग्लैंड की क्रिकेट टीम की आमद और PSL पर भी बेहतरीन सिक्योरिटी फराहम की गई थी। इस्लामाबाद पुलिस तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर न्यूजीलैंड के मैचेस में भी मुकम्मल सिक्योरिटी देगी। इससे पहले ये इतलात गर्दिश कर रही थी कि इस्लामाबाद पुलिस ने सिक्योरिटी इंतजाम पर आने वाले अखराजात के लिए बोर्ड से पैसों की अदायगी का मुतालबा करते हुए सिक्योरिटी देने से इनकार किया है। PCB हुक्काम का मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान के दौरे पर आने वाली टीमों को सदारती लेवल की सिक्योरिटी दी जाती और इसको यकीनी बनाना मुतल्लिका स्टेक होल्डर्स की जिम्मेदारी होती है। याद रहे कि रावलपिंडी पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान 2 T20 और 2 वनडे मैचेस की मेजबानी करेगा। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट cnnews.tv और आप देखते रहिए CNN न्यूज़।